Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Today we are going to discuss the chapter money, पैसा. ये जो हमारे पास मौजूदा सिक्कों की शक्ल में और कागज़ों की शक्ल में मनी है, पैसे हैं, ज़र हैं, इसकी तारीख़ क्या है, कहाँ से ये तारीख़ शुरू हुई और अभी मौजूदा वक्त में जो पैसों के नोट हैं, सिक्के हैं, बल्कि अभी तो क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और ई ट्रांसफ़र तक बात पहुंची है. तो ये सफ़र कैसे शुरू हुआ और यहाँ तक कैसे पहुंचा, असल में ये टॉपिक आज हमारा है. तो शुरू करते हैं. पहले जो सिस्टम था, ये कागज़ों के जो नोट हैं, सिक्के जो हैं, इससे पहले कौन सा निज़ाम था? तो सिक्कों की इन्वेंशन और कागज़ों की जो नोट हैं, इसकी इन्वेंशन से पहले जो निज़ाम मौजूद था वो था बार्टर सिस्टम. बार्टर सिस्टम क्या था? देयर वाज अ टाइम व्हेन मनी डिड नॉट एग्जिस्ट. एक ऐसा वक्त भी था जब पैसे नहीं थे. पीपल यूज्ड टू एक्सचेंज गुड फॉर गुड्स. लोग अपनी ज़रूरत के लिए चीज़ों की तबादला करते थे, यानी एक चीज़ लेते थे और दूसरा चीज़ देते थे. फ़र्ज़ करें कि मुझे ज़रूरत है चावलों की और मेरे पास गंदम है, तो मैं गंदम के बदले चावल लेता था. सच अ सिस्टम फॉर एक्सचेंज ऑफ गुड विदाउट द यूज़ ऑफ मनी इज़ कॉल्ड बार्टर. पैसों के बग़ैर ऐसे तबादले को बार्टर सिस्टम कहा जाता था कि जिसमें पैसों का इस्तेमाल ना हो और चीज़ों के बदले चीज़ें लेते थे. तो ऐसा सिस्टम को बार्टर सिस्टम कहा जाता था. द डायरेक्ट एक्सचेंज ऑफ गुड फॉर अदर गुड इज़ कॉल्ड बार्टर. डायरेक्ट, बराह रास्त चीज़ें लेके चीज़ें लेना, इस सिस्टम को बार्टर सिस्टम कहा जाता था. लेकिन बार्टर सिस्टम में चंद कमियाँ थी जिसकी वजह से सिक्के और नोटों की ज़रूरत पड़ी. वो कमियां कौन कौन सी थी? वो ये थी: लैक ऑफ डबल कॉन्सिडेंस ऑफ वांट्स, यानी जिस चीज़ की ज़रूरत थी, फ़र्ज़ करें मुझे ज़रूरत है चावलों की और दूसरा शख्स है, उसके पास गंदम है, तो मैं चावल उसको देता था और वो मुझे गंदम देता था. लेकिन इसमें मुश्किल क्या थी कि मुझे मतलब एक शहर में, एक गांव में बहुत से लोग हैं जिनके पास, मतलब पहले ज़माने में जब लोग सिर्फ काश्तकारी करते थे या सिर्फ मछलियां पकड़ के अपनी ज़िंदगी गुजारते थे, तो उस वक्त तो कोई और सिस्टम था नहीं. डायरेक्टली चीज़ें लेते थे और डायरेक्टली चीज़ें देते थे. तो फ़र्ज़ करें मुझे चावलों की ज़रूरत है और मेरे पास गंदम है, तो मैं एक ऐसे शख्स की तलाश करता था जिसके पास तबादले के ये चीज़ें मौजूद हों. फ़र्ज़ करें मेरे पास चावल हैं या शुगर हैं और मुझे गंदम की ज़रूरत है, तो मैं ऐसी शख्स की तलाश करता था जिसके पास गंदम हो. तो ये बहुत मुश्किल होता था. मेरे पास तो अपनी चीज़ मौजूद है, लेकिन जो चीज़ मुझे चाहिए वो किसके पास मौजूद है, मैं उस शख्स की तलाश करता था. और बाज़ वक्त ऐसा होता कि वो शख्स जिसके पास मेरी ज़रूरत की चीज़ होती वो मुझे नहीं मिलता. तो ये सिस्टम इसलिए नाकाम हुआ और इस चॉइस को डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स कहते हैं कि चीज़ें जो आपको चाहिए वो मुश्किल से मिल जाती थी. दूसरा जो था वो लैक ऑफ कॉमन मेजर ऑफ वैल्यू या यूनिट, कॉमन यूनिट नहीं था. मतलब मेरे पास दूध है और मुझे चाहिए क्लॉथ्स. अब मैं दूध देता था और मुझे ज़रूरत थी कपड़ों की, तो मैं एक ऐसे शख्स की तलाश में रहता जिसके पास कपड़े होते थे. लेकिन मुश्किल ये था कि मैं कितने दूध के बदले में कितना कपड़ा ले लूँ, यानी कोई कॉमन यूनिट नहीं था. मतलब कोई मीटर नहीं थी कि मैं 1 किलो के बदले में 1 मीटर ले लूँ. ये यूनिट वग़ैरह भी पहले नहीं थे, ये तो बाद में दरियाफ्त हुए.
تو یہ بھی مشکل تھا. کامن یونٹ نہیں تھا, کامن معیار نہیں تھا کہ میں کتنا دودھ اس کو دے دوں اور وہ مجھے کتنا کپڑے دے دے. تو اس وجہ سے یہ سسٹم ناکام ہوا. ایک اور مشکل تھا کہ لیک آف انڈیویزیبلٹی تھی. فرض کرے کہ میرے پاس چیئر ہے اور دوسرے کے پاس گائے ہے, مجھے گوشت کی ضرورت ہے لیکن مجھے کرسی کے بدلے میں وہ کتنا گوشت دے, مجھے چاہیے 2 کلو گوشت. اب اس کے پاس گائے ہے, وہ 2 کلو گوشت کے لیے گائے تو میرے لیے ذبح نہیں کر سکتا تھا. بعض چیزیں ایسی ہوتی تھیں جس کو تقسیم کرنا مشکل ہوتا تھا. مطلب مجھے 2 کلو گوشت چاہیے, اب میرے پاس کرسی تو ہے, اسے کرسی کی بھی ضرورت ہے, دوسرے شخص کو کرسی کی ضرورت ہے, لیکن کرسی کے مقابلے میں وہ مجھے کتنا گوشت دے, کیونکہ اس کے پاس تو گائے ہے. 2 کلو گوشت کے لیے وہ گائے ذبح تو نہیں کر سکتا تھا. تو یہ ایک مشکل تھا جس کی وجہ سے یہ سسٹم ناکام ہوا. بعض چیزیں ایسی ہوتی تھی جس کو تقسیم کرنا مشکل تھا, تو تقسیم کی مشکل کی وجہ سے یہ سسٹم ناکام ہوا. ایک اور جو مشکل تھا وہ لیک آف کوالٹی آف سٹور آف ویلیو تھا. مطلب آپ سبزیوں کو لے لیں, میووں کو لے لیں, تو یہ جو چیزیں ہیں اگر یہ بر وقت فروخت نہ کی جائیں تو یہ خراب ہو جاتی ہیں. مطلب میرے پاس سبزیاں ہیں اور میں اسے فروخت کرنا چاہتا ہوں, لیکن بر وقت اگر مجھے کوئی گاہک نہ ملے تو یہ چیزیں تو خراب ہو سکتی ہیں, اور پیسے تو خراب نہیں ہوتے. تو یہ بھی ایک مسئلہ تھا, کوالٹی آف سٹور آف ویلیو. جب زیادہ وقت گزرتا تھا تو یہ پھل وغیرہ خراب ہو جاتے تھے, تو اس وجہ سے یہ سسٹم ناکام ہوا. تو بارٹر سسٹم میں یہ جو کمیاں تھی اس کی وجہ سے بارٹر سسٹم جو تھا وہ ناکام ہو گیا. چلو جی بڑھتے ہیں کہ یہ سبق میں نے جہاں سے لیا ہے آپ لوگوں کی کتاب کے پیج نمبر 30 سے. تو آپ لوگ اپنی کتابیں نکالیں, میں آپ لوگوں کے لیے یہ پڑھتا ہوں. Before coins or paper money, people used to exchange goods and services to make a living. سکوں اور نوٹوں کی ایجاد سے پہلے لوگ اپنی زندگی گزارنے کے لیے چیزوں کے تبادلے کرتے تھے. This method of exchanging one thing for another is called barter. اور یہ جو نظام تھا ایک چیز کے بدلے میں دوسرا چیز لینا, اسے بارٹر سسٹم کہا جاتا ہے. Sometimes people face difficulty in bartering things. بعض اوقات بلکہ اکثر اوقات لوگوں کو چیزوں کی تبادلے میں مشکل پیش آتی تھی. A man who has wheat and wants cloth may not find a person who has cloths and wants wheat in exchange. ابھی جو میں نے بات کی کہ فرض کرے ایک آدمی کے پاس گندم ہے اور وہ بدلے میں کپڑا لینا چاہتے ہیں, تو مشکل سے وہ آدمی ملتا تھا جس کے پاس کپڑے ہوتے تھے. تو یہ ایکسچینج مشکل ہوتا تھا, اس لیے یہ جو نظام تھا یہ ناکام ہوا. To overcome such condition, people felt the need of introducing something common for selling and buying. تو لوگوں نے اس مشکل کو حل کرنے کے لیے ایک ایسی چیز کی تلاش شروع کی جو سب کے لیے قابل قبول ہو اور آسانی سے اس کے ذریعے ایکسچینج ہو سکے, تبادلہ ہو سکے. تو یہ تھا آج آپ لوگوں کا سبق. اسی کو بنیاد بنا کر میں نے ایک ہوم ورک تیار کیا. اس میں 2 سوالات ہیں. پہلا جو سوال ہے ڈیفائنڈ بارٹر سسٹم. بارٹر سسٹم کیا ہے, اس کی تعریف کیجئے. اس کامن یونٹ امپورٹنٹ فار ایکسچینج. کامن یونٹ جو ایکسچینج ہے اس کے لیے یہ ضروری ہے. یہ تھے 2 سوالات جو میں نے ابھی آپ کو بتایا اور سکھایا. اس میں یہ سوالات اور ان کے جوابات موجود ہیں. اس کے ساتھ آج کا سبق کا اختتام ہوتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.